बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आज से हम एक नया सिलसिला शुरू करने को जा रहे हैं। ये क्या है कि वीकली राउंड अप कह दें, इसको डेली राउंड अप कह दें। जो भी न्यूज़ होती हैं, कुछ डेवलपमेंट होती हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, और ख़ास तौर पर ऐसी खबरें, ऐसे वाक़यात जो किसी न किसी हद तक कहीं ट्रोल कर रहे होते हैं, ट्रोलिंग हो रही होती है या ट्रेंडिंग में होते हैं। तो सोचा कि आप दोस्तों तक अपनी ज़ुबान में अपने तरीक़ेकार से वो ख़बरों को पहुँचाया जाए और फ्लैश करके हरगिज़ ना दिया जाए। मतलब यूँ जैसी खबर है वैसे ही उसी तरह का ही उस पर कोई हल्का-फुल्का सा तबसरा कर दिया जाए, ताकि दोस्तों के कंज़म्पशन के लिए उनको मालूम हो कि हो क्या रहा है। तो जनाब, आपको लिए चलते हैं सबसे पहले यूके। और यूके की एक बड़ी आला बड़ी शख्सियत है जनाब, उनको हो गया है कैंसर। और कैंसर की जद में सिर्फ वो नहीं बल्कि उनके ससुर पहले से ही आ चुके हैं, किंग चार्ल्स। जी हाँ, मेरा इशारा है केट मिडल्टन की तरफ। केट मिडल्टन को जनाब इस जवां उम्री में अब इतनी मूजी मर्स ने आन पकड़ा है। और इसका इजहार देखें, सबसे पहले आज से कोई 500-600 साल पहले नॉस्ट्रेडेमस ने अपनी पेशीन गोई में किया था। आपको पता ही है नॉस्ट्रेडेमस का, पहले भी हमने जिक्र किया है कि ये सीयर होते हैं, फॉर्चून टेलर होते हैं, और जनाब ये पेशीन गोइयां करते हैं, प्रिडिक्शंस करते हैं। इनकी प्रिडिक्शंस काफ़ी हद तक सच्ची सही साबित हुई हैं। गोया के यूं कह लें कि मेरा ख्याल है 70-80% तो सही इन्होंने प्रिडिक्शंस की हैं। वर्ल्ड वॉर टू के बारे में की थी इन्होंने, और उसके बाद फिर ये है कि जनाब इन्होंने कहा था कि बॉम्बिंग होगी हिरोशिमा नागासाकी पर, वो भी सही हुई। फिर इन्होंने जनाब राइज ऑफ नेपोलियन के बारे में कहा था, और एलिजाबेथ टू के हवाले से इन्होंने उनकी डेथ के बारे में पेशीन गोई की थी। और 2024 में इन्होंने कहा था कि जो रॉयल फैमिली है वो हिट होएगी, किसी मूजी अमराज की लपेट में आ जाएगी। अंदाजा करें कितने कैलकुलेटेड होते हैं ये लोग। यानी 600-700 साल पहले उसने कहा था कि रॉयल फैमिली यूके की, ये जनाब इन पर बुरा वक्त आएगा, इनको मुख्तलिफ किस्म की अमराज अपनी लपेट में ले लेंगी, और वही हुआ। केट मिडल्टन ने अपने एक वीडियो पैगाम में इस बात का इजहार किया। उन्होंने कहा है हाँ बिल्कुल ये तशखीस हुआ है मुझे, और मैं अब कोशिश कर रही हूँ, वो और उनके जो मियाँ हैं विलियम, कि हम मेडिकल ट्रॉमा में ना आए बल्कि इसको फाइट करें। और कीमियोथेरेपी होएगी उनकी अब एक तवातर के साथ, जाहिर बात है सेशंस होते हैं। एंड वी विश हर रैपिड रिकवरी, कि जनाब ये जल्दी से जल्दी सेहतयाब हो जाए। अच्छा जनाब, अब इसी तरह का ही एक और इस तरह का तो नहीं है, लेकिन आप कह लें कि वो भी ट्रेंड कर रहा था, हमने सोचा कि आप तक वो भी पहुंचाया जाए। वो ये है कि पतंगबाजी देखें 2 जाने ले गई है एक ही हफ्ते में, और कितनी दर्दनाक वो मौत होती है कि एक बच्चा, जवां साल बच्चा जनाब फैसलाबाद में मोटर बाइक पे जा रहा है, और ये जो लोग खबीस किस्म के लोग हैं ना, आकबत नामदेश, ये धाती डोरें इस्तेमाल करते हैं, और वो उसकी गर्दन पे पड़ी है और कट हो गई जनाब, और वो वहीं पे गिरा और वहीं पे उसकी मौत वाक़या होगी, वफात पा गया वो। अब ये कवानीन कहाँ पे है? मतलब कवानीन तो लागू होते हैं, इसका कानून की सजा ही बड़ी मतलब हल्की फुल्की सी है। अब ये फैसलाबाद का वाकया था, तो आगे जनाब सरगोदा में भी एक भाई साहब कोई अपनी छत पर चढ़े, साथ वाले छत पर कोई पतंग मतलब लटक रही थी, तो एक उनके हाथ में रॉड था, आयरन रॉड। वो आपको पता है ना, घरों के आगे गुच्छे से गुंजलक सा हुआ होता है, तारें आगे पीछे, कोई शॉर्ट सर्किट हुआ है, शॉर्ट हुई है, वो जनाब उसको पकड़ लिया, और वहीं पे करंट लगने से वो जाँ बहक हो गया वो बच्चा भी। तो फिर क्या है असल मतलब पतंगबाजी। इन कवानीन की सजाओं को सख्त किया जाए और इसकी मजम्मत करनी चाहिए। वो एक त्यौहार होता था बसंत, वो त्यौहार तो छोड़ के अब एक मेगा इवेंट बन गया है जनाब। वो तो अब क्लाशन कोफे आ गई हैं, डांस पार्टियां होती हैं, कत्लो गारत होता है, तड़ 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 पूरे पूरे राउंड निकाले जाते हैं जनाब। और फिर सबसे बढ़कर ये है कि वो जो पहले डोर होती थी वो भी वैसे मान नहीं थी, वो तेज होती थी, उसमें भी कांच वगैरह वो करके तो मलगूबा सा बना के, ताकि वो कट करती थी अगली की डोर को। अब आ गई है धाती तार। धाती तार तो ये है कि वो तो हर चीज को जब आएगी तो उड़ा के रख देगी, लेकिन कोई इस पर पाबंदी नहीं है। बज़ाहिर पाबंदियां हैं लेकिन कोई एज सच इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। तो इसको खुदारा सारे सोचें कि इस त्यौहार को सिर्फ त्यौहार की हद तक ही रखा जाए, जो रंगारंग पहले होता था आज से गालबन 70 साल 80 साल पहले। तो अब तो आके वो पूरा एक पता नहीं क्या चीज बन गई है। अगली खबर हमारे पास आई थी शाहिद आफरीदी के हवाले से कि उनकी बड़ी लेदे हो रही है।
کہ انہوں نے کوئی بیان دے دیا اپنے ٹویٹر پر کہ جی 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ ملوث ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے، اور عمران خان کا ماسٹر مائنڈ انہی کی زیر قیادت یہ سارا کچھ ہوا ہے اس طرح کی. جبکہ عمران خان کے بارے میں جب یہ بات ہوئی تو لوگ ظاہری بات ہے بڑے جناب ریپلسو ہوئے، اور انہوں نے تو جناب شاہد آفریدی کا جینا حرام کر دیا، اور شاہد آفریدی کو معافیاں مانگنی پڑی. اس کے بعد یہ ہے کہ انہوں نے جناب باقاعدہ معذرت کی ہے اور تردید کی ہے کہ یہ ٹویٹ میری ٹویٹ ہے ہی نہیں، میرا سرٹیفائیڈ اکاؤنٹ ہے، یہ ادھر سے نہیں ہوئی ہے، یہ کسی اور نے کوئی مطلب کسی نے نا شرانگیزی پھیلائی ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں ہے. بہرحال وہ اب ہم بھی مان رہے ہیں کہ کیونکہ انہوں نے کہا جی ہمارے کپتان تھے اور کپتان رہیں گے، سربراہ تھے ہماری ٹیم کے، اور ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، ہم کیوں اس طرح کی کوئی لفظ بات کریں گے ان کے بارے میں یا اور دیگر دوستوں کے بارے میں. خیر چلیں ہم مان لیتے ہیں، ماننی چاہیے بھی، کیونکہ مزید اس سے شر پھیلتا ہے، اور یہ مطلب اس طرح کی چیزوں کی اور خبروں کے پیچھے نہیں جانا چاہیے. اب جناب آپ کو خبر دیتے ہیں، ایک بابا جی وہ انہوں نے تو کمال ہی کر دی ہے یار، اللہ کے گھر میں جا کر بھی باز نہیں آئے، وہ پاکستانی ہو یہاں پر ہی وہ اپنے تک معاملات کو محدود کر لیا کریں نا. جب آپ دوسرے اکراس دا بارڈر دوسری کنٹریز میں جاتے ہیں، خدا کا واسطہ ہے آپ وہاں پہ سفیر ہوتے ہیں، سارے جو بھی ٹورسٹ ہوتے ہیں عبادات کے لیے جاتے ہیں ہمارے ملک کے سفیر ہوتے ہیں، ریفلیکشن ہوتا ہے، اور وہاں پہ ایک بابے نے جناب موبائل فون چوری کر لیا اللہ کے گھر میں. خدا کا خوف نہیں ہے، یعنی کیا تمہاری عبادت پھر کہاں گئی کہ تم گئے ہو اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے، اور تمہیں ایک نیچے زمین پہ پڑا ہوا موبائل میں تم نے ادھر ادھر دیکھا، بھائی صاحب آرام سے اٹھا کے اپنی جیب میں ڈال رہے ہیں، تسبیح پھیری جا رہا ہے، اور اس کے بعد جناب پتہ چل گیا، اور وہ کلوز سرکٹ کیمراز کلوز فوٹیج آئی، انہوں نے انج کر کے پھاڑ لیا، بابا جی ادھر آ جاؤ. تو کیا رہ جاتی ہے، کتنی شرمناک بات ہے. اس کے بعد جناب ہمارے پاس آخر پہ ایک اور چیز ہے، ماسکو سٹی ہال میں کانسرٹ ہو رہا تھا، اور جناب تڑ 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 جناب برسٹ لگے ہیں گولیوں کے، 30 افراد جناب وہاں پہ موقع پہ جاں بحق ہو گئے، اور یہ بہت بڑا واقعہ ہے کیونکہ وہاں اس طرح کی چیزیں ہوتی نہیں ہیں. اب اس فائرنگ کے بعد پھر دھماکے بھی ہوئے ہیں، سنے گئے ہیں، ظاہری بات ہے کہ وہاں پہ پھر وہ آگ پکڑ لی اس عمارت نے، اور بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے اس عمارت کو بھی، سٹی ہال کو جہاں پر یہ واقعہ ہوا ہے. اور رشین اتھارٹیز ان کی اپنی جناب ملٹری انٹیلیجنس بھی ہے، دیگر انٹیلیجنس کمپنیز بھی ہیں، وہ یہ کہہ رہی تھیں پہلے تو کہ جناب یہ یوکرین کی طرف ہمارا دھیان جاتا ہے، لیکن ISIS نے چونکہ اس کی ذمہ داری قبول کر لی ہے، وہ کہتے ہیں جناب یہ اور کچھ نہیں بھائی جان ہم نے کیا ہے، آؤ ساڈے نال کرو کچھ جو بھی کرنا ہے. بہرحال یہ جو بھی باتیں ہیں بعض دفعہ ڈائیورٹ بھی ہوتی ہے سچویشن، لیکن اب یہ ہے کہ یہ 4-5 ہم نے خبریں دی ہیں، کہیں جائیے گا نہیں، ہم آپ کو مزید خبریں لے کر آئیں گے. کچھ خبریں آلریڈی ہمارے پاس موجود ہے. حریم شاہ کو دیکھیں بھائی، تینوں خدا کا خوف کر کالے نال پھڑی گئی ہے، مطلب دیکھیں مطلب یار یہ کوئی بندہ تو میں کیا کہوں یہاں پہ، تو میرے پہ نہ حد لگ جائے، لیکن یہ کیا شرمناک سی چیزیں ہیں. رمضان کے مہینے کا ایک تقدس ہوتا ہے یار، اس کا کوئی تھوڑا سا خیال کر لو کہ اس کی کوئی ویڈیو دیکھنے میں آ رہی ہے جناب کسی نیگرو کے ساتھ ہے، تو پتہ نہیں کیا ہے، کوئی باہمی تعلقات اور باہمی مطلب وہ کیا ہے امور پر کوئی ڈسکشن ہو رہی ہے، پتہ نہیں کوئی امور خاص کہہ لیں. اور اسی طرح ہی گلو بٹ صاحب کی وفات ہو گئی ہے. یہ آپ کو یاد ہوگا ماڈل ٹاؤن سانحہ میں یہ بڑے پیش تھے، ان کے ہاتھ میں ایک ڈنڈا تھا، اور جناب گاڑیوں کے شیشے توڑ رہے تھے اور لوگوں کو مار پیٹ بھی رہے تھے. تو لیکن یہ خبر ہے، اس کی آپ کو ڈیٹیل دیں گے، صرف آپ کو ہائی لائٹ دے رہا ہوں میں کہ گلو بٹ ہو گیا، حریم شاہ ہو گیا، اس کے علاوہ ایک تو اور بھی چیزیں ہیں، کچھ ہمارے کرکٹ سے متعلقہ ہیں. محمد عامر نے جناب اپنا جو ریٹائرمنٹ کا پلان تھا وہ واپس لے لیا ہے، یہ بھی ایک خبر ہے. بہرحال اس کی جو ہم تفصیل ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو دیں گے. تب تک کے لیے آپ ہمیں دے دیں اجازت، انشاءاللہ ہم کل پھر اسی طرح کی ایک ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.